अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे अपनी फैमिली के साथ महफूज और खुशहाल होंगे। व्यूअर्स, बात स्टार्ट करते हैं। आज हम इमरान खान साहब के जलसे से और उसके बाद हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में सैलाब क्यों आते हैं और डैम क्यों नहीं बनाए जाते हैं। बात स्टार्ट करते हैं इमरान खान साहब के जलसे से। आज इमरान खान साहब ने जिस वक्त बहावलपुर का जलसा शुरू किया तो शुरुआत में ही पहली ओवर के अंदर ही इमरान खान साहब ने सिक्सर मारते हुए बड़े अग्रेसिव तरीके से जलसे का इफ्तिताह किया और मौजूदा गवर्नमेंट को आड़े हाथों लेते हुए मौजूदा गवर्नमेंट के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए। उन्होंने बताया मौजूदा गवर्नमेंट को कि अगर मुझे दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई तो मैं इस्लामाबाद की कॉल दूंगा। इस्लामाबाद की कॉल देने का मकसद उनका ये है कि अगर ये लोग इमरान खान साहब को इस सियासी माहौल से नॉकआउट करने की कोशिश करेंगे तो इमरान खान साहब अपनी टाइगर फोर्स को और उनके सपोर्टर्स और उनके वोटर्स और उनके कारकुनान और उनके रहनुमाओं को इस्लामाबाद की तरफ मार्च करने की कॉल दे देंगे। आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इमरान खान साहब ने तारीफ करते हुए उनको सलाम पेश किया और तारीफ करते हुए ये कहा कि हम आपके ARY को खोलने के इकदाम को सलाम पेश करते हैं। और उसके साथ साथ उन्होंने मौजूदा गवर्नमेंट को कहा कि आप लोगों ने जो लिफाफे वाले सहाफ़ी रखे हुए हैं जो मीडिया को हमारे खिलाफ बूस्ट करते हैं, हम उनसे डरने वाले और पीछे हटने वाले नहीं हैं। मुझे उस जगह तक ना ले जाया जाए कि मुझे मजबूरन अपनी कौम को इस्लामाबाद पहुंचने की कॉल देनी पड़े। और अगर हम इस्लामाबाद की तरफ मार्च करते हैं तो मुझे ये उम्मीद है कि मौजूदा गवर्नमेंट को और उनके हामियों को सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। व्यूअर्स, इसके बाद हम बात करते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा बारिशें कोलंबिया में रिकॉर्ड की गई हैं। कोलंबिया में 3240 मिलीमीटर बारिश होती है और पूरी दुनिया में ज्यादा होने वाली बारिशों की फहरिस्त में पाकिस्तान का नंबर 145वें नंबर के ऊपर आता है। और बांग्लादेश ऐसा एक मुल्क है जिसका नंबर पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पर आता है। और इसके साथ दुनिया में यूरोप के अंदर बहुत से ऐसे ममालिक हैं जिसमें लगभग पूरा साल बारिशें होती हैं। कभी आपने ये सुना व्यूअर्स कि बांग्लादेश के अंदर सैलाब आया हो? कभी आपने सुना कोलंबिया के अंदर सैलाब आया हो? कभी आपने सुना यूरोप के अंदर सैलाब आया हो? और उनके ऊपर कोई अल्लाह की तरफ से मुसीबतें और अजाब सैलाब की सूरत में आए हों? मैं आपको यहाँ पे ये बात बताऊंगा कि कई ममालिक जहाँ पे बहुत ज्यादा बारिशें होने के बावजूद वो उनको कंट्रोल करते हैं, वो अपने डैम्स के सर के ऊपर उनको कंट्रोल करते हैं। और दूसरी जानब सिर्फ और सिर्फ आपको ये मंजन पाकिस्तान में ही बिकता हुआ नजर आएगा कि सैलाब में गरीब अवाम के माल मवेशी, झोंपड़ियां, दुकानें, घर और कारोबार तबाह हो गए। और इन सब पर अल्लाह का अज़ाब है। बड़े शहरों के बड़े मोहल्लात में रहने वाले हाजी साहब के ऊपर कभी इस तरह का कोई अजाब नहीं आया, क्योंकि हाजी साहब अल्लाह के वली हैं, इसलिए हाजी साहब के ऊपर ये सैलाब के अजाब नहीं आते। दरअसल असल मामला आपको कोई नहीं बताएगा। मेरी अपने तमाम मासूम पाकिस्तानियों से इस एक अपील है कि बात को जरा गौर से सुनिएगा। मेरे मासूम पाकिस्तानियों, इस मुल्क में तुम्हारा खून, तुम्हारी लाशें, तुम्हारी असमत को, तुम्हारी गुर्बत को बाकायदा तौर पर सेल आउट किया जाता है। यहाँ जानबूझकर डैम नहीं बनाए जाते क्योंकि अवाम को सस्ती बिजली मिलेगी तो अवाम खुशहाल होंगे, कारोबार परवान चढ़ेंगे और लोग अपने बच्चों को तालीम और शऊर देंगे। तालीम और शऊर का मतलब है कि इस मुल्क में करप्ट सियासतदानों का और उनके सहूलतकारों का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाएगा। सोने पे सुहागा देखें कि एक तरफ कराची, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और अंदरूनी पंजाब के बेशतर इलाकों के पास
پینے کے لیے صاف پانی نہیں ہے، فصلیں بنجر ہو رہی ہیں، اور جبکہ دوسری جانب اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہر دوسرے اور تیسرے سال سیلاب کی صورت میں پانی جو ہے وہ آدھے پاکستان کو ڈبو دیتا ہے۔ سوچنے والی بات ہے یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ڈیم یہاں پہ کیوں نہیں بنائے جاتے۔ آدھے سے زیادہ ملک آپ کا ہر دوسرے تیسرے سال جو ہے وہ ڈوب جاتا ہے۔ اس ملک میں وقت پر ڈیم بنائے جاتے تو نہ پینے کے پانی کا مسئلہ ہوتا، نہ کاشتکاری کی زمینیں بنجر ہوتی، نہ ہی بجلی کا مسئلہ پیدا ہوتا۔ کیا آپ سب پاکستانیوں کا ذہن یہ بات تسلیم کرتا ہے کہ ہم پوری دنیا کی مخالفت کے باوجود، یہ بات آج میں نے اپنے دن کے ولاگ میں کہی، میں ڈی ایچ اے گیا ہوا تھا آرمی ریلیف کیمپ کی کوریج کرنے کے لیے، تو وہاں پہ اس میں نے یہ ولاگ میں یہ بات کہی تھی، تو دل کیا دوبارہ سے وہ بات کہوں، کیا کہ آپ کا ذہن اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ پاکستان پوری دنیا کی مخالفت کے باوجود اگر ایٹمی بم بنا سکتا ہے تو ڈیم کیوں نہیں بنا سکتا؟ آپ کو بتاتے جائیں یہاں پہ، لیکن چند ملک دشمن عناصر کی وجہ سے ڈیم نہیں بنائے جا سکتے۔ اصل میں ہمارے حکمران بنانا ہی نہیں چاہتے۔ آپ کو بتاتے ہیں، پہلے آپ کو امپورٹڈ مہنگی گندم کھلا کر مال کمائیں گے، پھر مہنگی بجلی فروخت کریں گے، پھر آپ کے پیاروں کو سیلاب میں ڈبوئیں گے، اور اگر آپ خوش قسمتی سے یا آپ کے پیارے اس سیلاب کی نظر ہونے سے بچ گئے اور آپ کی قیمتی جانیں بچ گئی، تو غیر ملکی آنے والی ایڈ، جو غیر ملکی آنے والی خرد و نوش اشیاء، وہ آپ تک پہنچے گی ہی نہیں۔ آپ کو بتائیں کہ اگر ہمارے ڈیم ہر 2-3 سال کے بعد، ان جو گزشتہ 75 سال 75 ایئر جو ہے وہ گزر چکے ہیں، اگر ہر 2-3 سال بعد ایک ڈیم بھی بنتا تو آج ہم یہ جو 90% پانی سمندر میں بہا دیتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمارے پیاروں کی لاشیں بھی سمندر میں بہا دیتے ہیں، مویشی بھی، ان کے گھروں کے قیمتی سامان بھی، ہماری فصلیں بھی، تو کم سے کم ہم اس کو اگر 10% پانی کو سیو کرتے ہیں تو ہم کم سے کم 50 سے 60% پانی کو سیو کر لیتے، اور ہمارا ملک بھی خوشحال ہوتا، فصلیں 3 سے 4 نہیں 5 سے 10 گنا زیادہ ہوتی، اور ہمارے ملک میں تعلیم اور شعور ہوتا، کیونکہ عام کسان پیسہ کماتا تو اس کا بچہ جو ہے وہ تعلیم حاصل کرتا۔ اگر تعلیم اور شعور آئے گا تو ان کو ووٹ کون دے گا، ان کو اکثریت میں کون لے کر آئے گا، اور ان کو کرسی پر کون براجمان کروائے گا؟ اس چیز کو سوچتے ہوئے یہ ہمارے ملک کے پاکستانیوں کو خوشحال نہیں دیکھنا چاہتے۔ لیکن خبردار، آپ نے اپنا دماغ بالکل استعمال نہیں کرنا، کیونکہ اگر دماغ استعمال کریں گے تو ہمارا ملک آنے والے عذابوں سے بچ جائے گا، اور ہمارے بچے بھوک سے نہیں بلکیں گے، اور پانی سے ان کے ہونٹ خشک نہیں ہوں گے، اور ان کی موت واقعہ نہیں ہوں گی، اور ہمارے گھر پانی میں نہیں ڈوبیں گے۔ اگر آپ اس بات کے اوپر دماغ استعمال کریں گے تو آئندہ آنے والے جو ووٹ ہوں گے، جو آنے والے الیکشن ہوں گے، جنرل الیکشن، اس میں آپ کسی ایسے بندے کو منتخب کریں گے جو ہمارے ملک اور قوم کے بارے میں سوچے، تاکہ آئندہ آنے والے سالوں میں ہم کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، ہم کسی کے آگے اپنا سر نہ جھکائیں۔ آپ اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے اور اللہ کو حاضر ناظر جانتے ہوئے اور اپنے بچوں کو مستقبل کو دیکھتے ہوئے آپ نے اس دفعہ کسی ایسے نمائندے کا انتخاب کرنا ہے جو ہمارے ملک کے لیے درست ثابت ہو۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کے اوپر کوئی ایسا حکمران مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کو منافقین سے بچائے اور ہمیں بھی منافقین سے بچائے۔ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا، جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔